अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उस्मान हाजिर है एक नए लेक्चर के साथ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी खैर खैरियत से होंगे और खुशियों से अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे। मुझे बहुत उम्मीद है कि आपको मेरी पहली वीडियो बहुत पसंद आई होगी और यकीनन आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी। तो अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। 7वां पैराग्राफ है, सिंस दिस बिलीव वाज थ्रेटनिंग, ये जो अकीदा था मुसलमान, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देना शुरू कर चुके थे, तबलीग करना शुरू कर चुके थे और जो काफर थे अरब के उनको जो है इस्लाम की दावत दी जा रही थी कि सिंस दिस बिलीव, ये जो अकीदा था, बिलीफ बोलते हैं अकीदा, ये ईमान जो था, वाज थ्रेटनिंग, थ्रेटनिंग बोलते हैं उनको थ्रेट हुआ इससे, यानी कि इस इनका उनका जो उनको खतरा हुआ इस अकीदे, देयर डोमिनेंस, उनकी जो गलबा था, ठीक है जी, किन का गलबा जी, जो अरब के काफिर थे, ठीक है जी, सिंस दिस बिलीव वाज थ्रेटनिंग देयर डोमिनेंस, उनका जो गलबा था उसको थ्रेट हुआ, उसको खतरा महसूस हुआ, उनका गलबा, डोमिनेंस कहते हैं गलबे को, इन द सोसाइटी, मुआशरे में जो उनका गलबा था उसको खतरा महसूस है जी इस अकीदे से कि लोग डेफिनेटली कन्वर्ट हो जाएंगे, मुसलमान हो जाएंगे तो उनकी अक्सरियत अकलियत में बदल जाएगी। दी पेगैन, पेगैन बोलते हैं काफिर अरब, अरबी जो पहले काफिर थे ज़हूर इस्लाम से पहले, स्टार्टेड टू माउंट प्रेशर, उन्होंने स्टार्टेड शुरू किया टू माउंट डालना, और यानी कि माउंट निकला माउंटेन से, यानी कि वजन डालना, ठीक है, प्रेशर, प्रेशर का मतलब है जी वजन डालना, यानी कि उन्होंने दबाव डालना शुरू किया ऑन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऑन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज फॉलोअर्स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपके सहाबा पे, फॉलोअर्स कहते हैं जो आपके मानने वाले, यानी उस वक्त सहाबा कराम थे। दे वांटेड देम टू रिनाउंस देयर कॉज, वो चाहते थे, दे वांटेड, वो चाहते थे, देम, उनसे, टू रिनाउंस, के वो बाज आ जाएं या रुक जाएं या कैंसिल कर दें, देयर कॉज, अपना मकसद रोक दें, ठीक है जी, कॉज मकसद होता है, एंड टेक टू आइडल वर्शिप, और आइडल वर्शिपिंग, और बुतों की पूजा की तरफ आए, यानी कि वो कहते थे आप अपना मकसद जो तबलीग इस्लाम है उसको छोड़ दें और बुतों की पूजा की तरफ आए। ऑन वन ओकेजन, एक मौके पे, ओकेजन मौके को कहते हैं, दे सेंट ए डेलीगेशन, उन्होंने एक पंचायत के लिए डेलीगेशन, वफद को कहते हैं जी, टू रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काइंड एंड केयरिंग अंकल, आपके मेहरबान, आपके जो मेहरबान और देखभाल करने वाले चचा हैं उनकी तरफ एक वफद भेजा, जब एक पंचायत भेजी, जिनका नाम, आपके चचा का नाम है अबू तालिब, अबू तालिब की तरफ एक उन्होंने वफद भेजा, ठीक है जी। दे टोल्ड हिम टू restrain the रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम from preaching Allah Almighty's message. They told him, उन्होंने बताया, कहा, to restrain the रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने कहा जी restrain का मतलब रोकें, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकें, from preaching, तबलीग से, अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाने से, अल्लाह Almighty's message, अल्लाह ताला का पैगाम, अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाने से रोकें, और फेस देयर एनिमिटी, या सामना करें, फेस, सामना करें, देयर एनिमिटी, उनकी दुश्मनी का, यानी कि उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला का मैसेज पहुंचाना बंद करें, उनके चचा को कहा कि अपने भतीजे को कहें कि अल्लाह ताला का मैसेज पहुंचाना बंद करें या फिर उनकी दुश्मनी को सामना करें। फाइंडिंग हिमसेल्फ इन ए डायलेमा, अपने आप को एक मुश्किल में मुब्तला देख के, फाइंडिंग का मतलब है जी अपने आप को पाया, हिमसेल्फ, अपने आप को, इन ए डायलेमा, एक मुश्किल में, किन्होंने पाया जी, हजरत जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे उन्होंने, ही सेंट फॉर हिज नेफ्यू, उन्होंने अपने भतीजे की तरफ भेजा, किसी को भेजा होगा, एंड एक्सप्लेन टू हिम द सिचुएशन, और उनको सूरत हाल से आगाह किया, एक्सप्लेन का मतलब आगाह करना, बताना, सूरत हाल से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके चचा ने बताया कि ये सूरत हाल है, एक वफद आया था, उन्होंने कहा जी मुझे कहा है कि अपने भतीजे को रोके तबलीग इस्लाम की तबलीग करने से, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिस्पॉन्डेड, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, रिस्पॉन्डेड, जवाब देना, विद दीज मेमोरेबल वर्ड्स, इन यादगार अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, माई अंकल, मेरे प्यारे चचा, माई डियर अंकल, माई, मेरे प्यारे चचा, इफ दे पुट, अगर वो पुट रखें, द सन,
सूरज इन माई राइट हैंड, मेरे दाएं हाथ में, एंड द मून इन माई लेफ्ट, और चांद मेरे बाएं हाथ में। इवन देन, हत्ता के फिर भी, आई शैल नॉट अबंडन, मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं नहीं रोकूंगा, अबंडन ना रोकना, नॉट अबंडन ना रोकना, ठीक है जी। द प्रोक्लेमेशन, तबलीग को, ऑफ द वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की तौहीद की पैगाम को मैं नहीं रोकूंगा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कितना प्यारा जवाब था जी। अगर वो मेरे दाएं हाथ पे सूरज को रखते हैं और बाएं हाथ पे चांद को रखते हैं, फिर भी मैं अल्लाह ताला की तबलीग को, अल्लाह ताला की वहदनियत और अल्लाह ताला की तौहीद के पैगाम को नहीं रोकूंगा। आई शैल स्टेप अप, आई शैल सेट अप, मैं बनाऊंगा द ट्रू फेथ, असल जो ईमान है, असल अकीदा जो है, अपॉन द अर्थ, ज़मीन पे असल अकीदा बनाऊंगा, और पैरिश, या मैं अपनी, और पैरिश इन द अटेम्प्ट, या इस कोशिश में अपनी जान दे दूंगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं या तो मैं ये जो असल अकीदा है, जो असल ईमान है, वो नाफिज करूंगा इस ज़मीन पे, या अपनी जान दे दूंगा। पैरिश होता है जान देना, इन द अटेम्प्ट, इस कोशिश में। नीचे बामुहावरा तर्जुमा भी लिखा हुआ है आपकी आसानी के लिए। 8th paragraph, the savior of mankind. The uncle of Rasul Karim Sallallahu Alaihi Wasallam was so impressed with his nephew's firm determination. The uncle of Rasul Karim Sallallahu Alaihi Wasallam, uncle chacha of Rasul Karim Sallallahu Alaihi Wasallam was so impressed, बहुत खुश हुए, with his nephew's firm determination. nephews भतीजे को कहते हैं, और फर्म डिटर्मिनेशन कहते हैं पुख्ता मजबूत इरादे को। डिटर्मिनेशन इरादा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जो है वो अपने भतीजे के मजबूत इरादे से बहुत खुश हुए। दैट ही रिप्लाइड, जो उन्होंने जवाब दिया, यानी रसूल पाक उन्होंने जवाब दिया, उनके चचा ने क्या जवाब दिया जी? सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे, गो द वे, आप अपने रास्ते पे जाएं। नॉन विल डेयर टच थी, नॉन कोई भी, विल डेयर का मतलब होता है जुर्रत, कोई भी जुर्रत नहीं करेगा, टच थी, आपको हाथ लगाने की जरूरत नहीं करेगा। आई शैल नेवर फॉरसेक दी, ठीक है जी, मैं आपको कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। आई शैल नेवर, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। फॉरसेक नहीं, फॉरसेक का मतलब छोड़ना होता है, नेवर कभी भी, ठीक है, मैं आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ू। एंड रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो द वे, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रास्ते पे काम शुरू किया। गो द वे, अपने रास्ते पर चल पड़े। कौन सा रास्ता जी? अल्लाह ऑलमाइटी हैज चूजन फॉर हिम, जो अल्लाह ताला ने आपके लिए मुंतखब किया था, चूजन इंतखाब किया था, फॉर हिम, आपके लिए। इम्ब्यूडेड विद डिवाइन गाइडेंस, इम्ब्यूडेड बोलते हैं जनाब जो अल्लाह ताला का बताया गया रास्ता है, अल्लाह ताला के जो बताए हुए रास्ते पे और गाइड किए गए रास्ते पे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल पड़े। एंड फर्म रिजॉल्व, जो उनका पुख्ता मजबूत अकीदा था, मजबूत ईमान था। द रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकाउंटर्ड ऑल द चैलेंजेस, आप सल्लम ने तमाम जो है इनकाउंटर्ड, सामना करना, ऑल चैलेंजेस, तमाम मुश्किलात का, चैलेंजेस मुश्किलात को कहते हैं, विद ग्रेस एंड डिग्निटी, अपनी शान से, एंड डिग्निटी, इज्जत से, अपने वकार से जो है तमाम मुश्किलात का सामना किया। इन नो टाइम, बहुत थोड़े से अरसे में, ही एलिवेटेड, आपने उठा दिया, मैन, इंसान को, आदमी को, टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, जो सबसे ऊंचा मुमकिन जो दर्जा था, इन बोथ, दोनों में, स्पिरिचुअल, रूहानी, एंड वर्ल्डली, दुनियावी, डोमेन्स जो है शोबे को कहते हैं जी, जो यानी कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत थोड़े से अरसे में आदमी को एक बहुत ऊंचे दर्जे पे फायज किया, दोनों जो है शोबों में, यानी कि दुनियावी तौर पे भी और रूहानी तौर पे भी। रूहानी तौर पे यानी कि मजहबी तौर पे, और वर्ल्डली डोमेन्स यानी दुनियावी तौर पे भी जो है तमाम फतूहात जो मिली, यानी कि एक अरबी लोगों को कन्वर्ट किया, मुसलमानों को किया, और जब उनको मुसलमान किया तो वो पूरी दुनिया पे हुकूमत की मुसलमानों ने, यानी कि दुनियावी तौर पे भी मजबूत बना दिया हजूर के वसल्लम ने, और रूहानी तौर पर भी बहुत मजबूत बना दिया, ठीक है जी, बहुत थोड़े से अरसे में। ही वॉज आल्सो ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड, ही वॉज आल्सो, वो भी थे, ए ड्राइविंग फोर्स, एक मुतहरिक फोर्स, एक मुतहरिक कुव्वत, जो कि एक मुतहरिक फोर्स जो कहते हैं, एक
یعنی کہ ایک وہ طاقت جو پیچھے بیٹھ کے فیصلے کرتی ہے. بیہائنڈ دا عرب کانکویسٹ، بیہائنڈ پیچھے دی عرب کانکویسٹ، جو عربوں کی فتوحات تھی، یعنی کہ جو صحابہ کرام نے جنگیں لڑیں اور پوری دنیا پہ حکومت کی، ان کے پیچھے جو ایک کار فرما جو فورس تھی، قوت تھی، وہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھی، ان کی ذات تھی. وچ ہیو کریٹڈ، جس نے ایک کریٹڈ اینڈ ایور لاسٹنگ امپریشن، ایک ہمیشہ رہنے والا، ایور لاسٹنگ کہتے ہیں ہمیشہ رہنے والا امپریشن، اثر ڈالا. ٹھیک ہے، کریٹڈ ڈالنا، اثر ڈالنا. ٹھیک ہے جی. ایور لاسٹنگ ہمیشہ رہنے والا امپریشن، اثر آن ہیومن ہسٹری، انسان کی تاریخ میں. نو وانڈر، یہ کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے. ہی از یونیورسلی ایکنالجڈ، پوری دنیا میں ان کو تسلیم کیا گیا. یونیورسلی کا مطلب پوری کائنات میں. بیسیکلی ظاہری بات ہے، آخری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر تھے. یونیورسلی اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو بہت بڑا مقام دیا. آخری نبی تھے، نبیوں کے سردار تھے، اور دنیا میں بھی ان کو کہ پوری دنیا میں مسلمانوں نے حکومت. ہی از یونیورسلی ایکنالج، ان کو پوری کائنات میں کو مانا گیا. ایز ہی دی موسٹ انفلوئنشل فگر، بہت زیادہ انفلوئنشل بولتے ہیں با اثر، فگر بولتے ہیں شخصیت کو. انفلوئنشل فگر ان دا ہسٹری، آپ کو سب سے زیادہ انسانی تاریخ میں با اثر شخصیت مانا جاتا ہے. ان دا ورڈز آف مائیکل ہارٹ، اے گریٹ ہسٹورین، ایک یہ ہسٹورین ہے جی، اس کا نام ہے مائیکل ہارٹ. ہسٹورین بولتے ہیں اردو میں مورخ. ایک مورخ مائیکل ہارٹ جو ہے نا، اپنے الفاظ میں کہتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتا ہے جی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم was responsible for both the theology of اسلام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جو ہیں، تھیولوجی بولتے ہیں جناب دینیات، یعنی کہ دینی کام، دینی معاملات میں بھی، اینڈ اٹس مین ایتھیکل اینڈ مورل پرنسپلس، یعنی کہ دینی میں اور اخلاقی جو ہے اصول، مورل پرنسپل کہتے ہیں اخلاقی اصولوں، دونوں میں آپ جو ہے بہت بڑے ذمہ دار تھے. ان ایڈیشن اس کے ساتھ وہ یہ بھی ایڈ کرتا ہے، کون؟ وہ ہسٹورین جو ہے مائیکل ہارٹ. ہی پلیڈ اے کی رول ان پروسلٹائزنگ. ٹھیک ہے جی. دا نیو فیتھ، آپ نے بہت مین رول ادا کیا مذہب کی تبدیل کرنے میں. پروسلٹائزنگ کہتے ہیں جو مذہب بدل جائے، یعنی کہ لوگوں نے مذہب کو بدلا، جو کافر تھے وہ مسلمان ہوئے، تو اس پروسیس کو کہتے ہیں پروسلٹائزنگ. ٹھیک ہے جی. آپ نے مذہب کی تبدیلی میں، لوگوں کے مذہب کی تبدیلی میں بہت اہم رول ادا کیا. اینڈ ان اسٹیبلشنگ دا ریلیجیس پریکٹسز، اور جو مذہبی پریکٹسز ہیں ان کو اسٹیبلش کرنے میں آپ نے بہت اہم رول ادا کیا. اسٹیبلش کرنا، قائم کرنا، مذہبی پریکٹسز کو قائم کرنے میں بہت اہم رول ادا کیا. ان فیکٹ ایز دی ڈرائیونگ فورس بیہائنڈ دا عرب کنکویسٹ، در حقیقت جو ہے ڈرائیونگ فورس، میں نے آپ کو پہلے بتایا، متحرک جو قوت ہے بیہائنڈ دا عرب کنکویسٹ، عربوں کی فتوحات میں جو انہوں نے جنگیں لڑیں اور پوری دنیا پہ حکومت کی. ہی میں ویل رینک ایز موسٹ انفلوئنشل پولیٹیکل لیڈر. ہی میں ویل رینک، آپ کو درجہ جو ہے، آپ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو درجہ ہے ایز دی موسٹ انفلوئنشل پولیٹیکل لیڈر، ایک بہت بڑے سیاسی جو ہے وہ ایک لیڈر کا درجہ آپ کو ملا. آف آل ٹائم، آج تک میں جتنے بھی سیاسی لیڈر آئے، سب سے اوپر درجہ جو ہے آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے سیاسی طور پہ، جو وہ ہسٹورین کہتا ہے. دی عرب کانکویسٹ آف دا 7th century، عرب کی جو ہے، عربیوں کی فتوحات 7ویں صدی کی، 7th century 7ویں صدی، ہیو کنٹینیوڈ، وہ جاری رہی، ٹو پلے این امپورٹنٹ رول ان دا ہیومن ہسٹری، اور انہوں نے جو فتوحات تھیں عربوں کی، اس نے انسانی تاریخ میں ایک بہت اہم رول ادا کیا. ہیومن ہسٹری، انسانی تاریخ، امپورٹنٹ رول، ایک مخصوص، ایک خاص جو ہے کردار ادا کیا. ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، اس وقت سے لے کر آج تک، ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، آج کے دن تک جو ہے بہت اہم رول ادا کیا عرب کی جو فتوحات ہیں انہوں نے. ٹھیک ہے جی. نیچے جو ہے وہ ترجمہ لکھا ہوا ہے آپ کی آسانی کے لیے. Now we are going to start
10th and last paragraph of the savior of mankind. ٹھیک ہے جی، آخری پیراگراف ہے 10واں، ہم وہ شروع کرنے جا رہے ہیں. سچ اے تھورو ٹرانسفارمیشن، سچ اے تھورو ٹرانسفارمیشن کا مطلب ہے سچ ایسی، اے تھورو مکمل، تھورو بولتے ہیں مکمل، ٹرانسفارمیشن تبدیلی، آف مین آدمی کی، اینڈ سوسائٹی اور معاشرے کی، سوسائٹی بولتے ہیں معاشرے کی، اوز ٹو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی جو ہے مکمل ٹرانسفارمیشن تبدیلی جو ہے وہ جو ہے دیندار ہے، دیندار، اوز دیندار ہے، یا اس کو دوسرے ورڈز میں کہتے ہیں مرہون منت ہے، اوز ٹو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے جی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرہون منت ہے. آدمی کا اس طرح مکمل طور پہ بدلنا اور معاشرے کا بدلنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ہے یا ان کی مرہون منت ہے. ڈیپ فیتھ ان اللہ المیٹی، ان کا جو ہے مکمل جو مضبوط عقیدہ اللہ تعالیٰ پہ، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی، اور ان کے کی جو محبت ہے انسانیت کے لیے، اینڈ ٹو نوبلٹی آف ہز کریکٹر، اور ان کی جو شرافت ہے ان کے کردار کی، نوبلٹی کہتے ہیں شرافت، آف ہز کریکٹر ان کے کردار کی شرافت. ٹھیک ہے جی. انڈیڈ، بے شک، his life is a perfect model، بے شک ان کی زندگی جو ہے ایک مکمل، پرفیکٹ مکمل ماڈل، نمونہ ہے، ٹو فالو، جس کی پیروی کی جائے. فالو مطلب پیروکار بننا، پیروی کرنا. ان ریپلائی ٹو اے کوشچن، ایک سوال کے جواب میں، اباؤٹ دا لائف آف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں سوال کیا گیا. کس سے کیا گیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں سوال کیا گیا. ان کا جواب کیا تھا جی؟ ان کا جواب تھا his morals and characters are embodiment of the Holy Quran. His morals، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقیات، اینڈ کریکٹرز، آپ کے جو ہے جو آپ کی شخصیت ہے، کریکٹر شخصیت بولتے ہیں جی، آر این امبوڈیمنٹ، مجسمہ ہے، امبوڈیمنٹ کہتے ہیں مجسمہ ہے، آف ہولی قرآن، قرآن پاک کا مجسمہ ہے. یعنی کہ حضور کریم، آسان الفاظ میں کہیں کہ رسول کریم کی زندگی عین قرآن پاک کے مطابق تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمانا ہے. The final words about the savior of mankind in the Holy Quran is، آخری الفاظ جو ہیں، فائنل ورڈ، آخری الفاظ about the savior of mankind، انسانیت کو بچانے والے کے لیے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، ان ہولی قرآن پاک میں، از، ہیں، او نبی، او نبی کا مطلب ہے اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، شیورلی، یقیناً، وی ہیو سینٹ یو، ہم نے آپ کو بھیجا، ایز اے وٹنس، گواہ بنا کے بھیجا، وٹنس کہتے ہیں گواہ کو، اینڈ ایز اے بیئرر آف گڈ نیوز، اور آپ کو بشارت دینے والا، بیئرر لانے والا، آف گڈ نیوز اچھی خبریں لانے والا، اچھی خبریں دینے والا بنا کے بھیجا، اینڈ ایز اے وارنر، اور آپ کو ایک ڈرانے والا، وارنر تنبیہ کرنے والا، یعنی کہ ڈرانے والا، دوزخ کی آگ سے ڈرانے والا بنا کے بھیجا. اینڈ ایز دی ون انوائٹنگ ٹو اللہ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا، بائی ہز پرمیشن، اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا بنا کے بھیجا. اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور آپ کو ایک روشنی دینے والی مشل بنا کے بھیجا. ٹارچ یا مشل کے لیے یوز ہوگا. تھینک یو سو مچ جی.